बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। तारीफ़ी उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 16 नवंबर दिन है इतवार का और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। 4 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, सुहेल अफरीदी का इमरान खान के लिए खुफिया पैगाम। ये पैगाम कैसे पहुँचाया जाएगा और सुहेल अफरीदी का इस हवाले से क्या कहना है, इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे, क्योंकि पिछले कुछ अरसे से सुहेल अफरीदी की इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई गई और अब जो फाइनल कॉल है वो किस तरह से दी जाएगी और ये पैगाम कैसे पहुंचाया जाएगा, इसका भी हाल अहवाल आपके सामने रखेंगे। और फिर वज़ीर-ए-आज़म को फांसी, फ़ौज तलब कर ली गई। ढाका में क्या हो रहा है ये भी आपको बताएंगे और ढाका में क्या दोबारा से इनकलाब आएगा। फ़ौज सड़कों पे है, लोग एहतजाज कर रहे हैं, मुकम्मल मुल्क के अंदर लॉकडाउन है। और इलेक्शन कलदम पाकिस्तान में एक जज के हवाले से कुछ लोगों के दावे, क्या वो जज अब तहरीक को लीड करेगा और क्या ये खौफ है कि उस जज को जो इस वक्त दावतनामे दिए जा रहे हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ बार्स की तरफ से, इसको काउंटर करने के लिए अब इस किस्म के कॉलम लिखवाए जाते हैं। ये कॉलम किसने लिखा ये भी आपको बताएंगे। और फिर पाकिस्तान की मीडिया इंडस्ट्री, जिस तरह आपने पार्लिमान को कंट्रोल किया उसी तरह सर अब पाकिस्तान की मीडिया इंडस्ट्री भी मुकम्मल तौर पे कॉम्प्रोमाइज़ हो चुकी है। 3 एंकर्स फारिग हुए। ये कौन है? वजह पैसे थी या कुछ और फिर एंकर्स की जगह अब एआई एंकर्स लेंगे। एक टेलीविज़न चैनल ने तो सर ये तजर्बा भी किया, इसका भी हाल अहवाल आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर इलेक्शन जहाँ पे कलदम होने की बात हो रही है वहीं पर शाहज़ेब खानज़ादा के ऊपर हमला भी हुआ। ये हमला कहाँ हुआ, किस मुल्क में हुआ और हमला करने वाले कौन थे, ये भी आपको बताएंगे आज के इस प्रोग्राम में। लेकिन दोस्तों, जो सबसे इंपॉर्टेंट खबर है वो फाइनल कॉल है और फाइनल कॉल की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ, आपको याद होगा कि अलीमा खान की जब इमरान खान से आखिरी मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि इमरान खान ने जिम्मेदारी दे दी है और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को क्या करना है ये पैगाम उनको पहुँचा दिया गया। और आने वाले कुछ हफ्तों में, महीनों में ये प्लान पाकिस्तान की आवाम के सामने रख दिया जाएगा। इस पर अमल करके ये नहीं होगा कि इसे रिवील करेंगे, क्योंकि पार्टी के अंदर बहुत सारे लोग ये प्लान रिवील अगर कर दिया गया तो यकीनन ये पैगामात पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट या फिर उन प्रॉक्सीज को पहुंचा दिया जाएगा जो इमरान खान की इस एहतजाजी तहरीक को कुचलना चाहते हैं। एक रेजिस्टेंस आहिस्ता आहिस्ता बन रहा है और ये रेजिस्टेंस अब खुफिया रखा जा रहा है, यानी कोई रिवील नहीं किया जाएगा। ये वो बातें थी जो अलीमा खान ने इब्तिदा में की। अब दोस्तों, सुहेल अफरीदी साहब जहाँ भी जाते हैं उनसे ना एक ही सवाल किया जाता है, क्योंकि इनका मैंडेट ये था कि एक नौजवान है, इमरान खान की चॉइस है और वो काम जो अली अमीन गंडापुर नहीं कर सके, 3 दफ़ा इस्लामाबाद आए लेकिन उसको कन्वर्ट नहीं कर सके किसी कामयाबी में, तो ये इनका मैंडेट था कि सुहेल आएगा, सुहेल आ गया है और सुहेल ही हमें अब करके दिखाएगा। तो ये जहाँ भी जाते हैं ना, लोग इनसे एक सवाल करते हैं कि आप कॉल कब देंगे। आपको याद है कि जब देर में ये गए वहाँ पे रील में उनसे ये सवाल किया गया कि फाइनल कॉल कब आएगी, तो उन्होंने कहा कि मैं इमरान खान का ओपनिंग बैट्समैन हूँ। अब उन्होंने फैसला करना है कि मैंने T20 खेलना है, मैंने टेस्ट खेलना है, मैंने वनडे खेलना है, तो मेरा काम है बैटिंग करना और जो हुक्म आएगा फॉर्मेट के हिसाब से हम इसके अंदर यकीनन अपनी जो कारकर्दगी है वो दिखाएंगे और हम उसी तरह खेलेंगे। पाकिस्तान की जो यूथ है, ख़ासतौर पे KPK की यूथ, वो ये सवाल सुहेल अफरीदी से बार बार कर रही है कि कॉल दो। अब कॉल तब दी जाए जब पैगाम अंदर से आए, इमरान खान कहें कि निकलो पाकिस्तान में, लोगों को मोबिलाइज करो, ऑर्गेनाइज करो, यही बात है ना। दूसरी तरफ से मुलाकात नहीं करवाई जा रही। सुहेल अफरीदी ने पाकिस्तान में वज़ीर-ए-आज़म से लेकर इस्टेब्लिशमेंट तमाम दरवाजे खटखटा के देख लिए। कोर कमांडर से इनकी मुलाकात हुई, वहाँ भी ये बात हुई। उससे पहले जो वज़ीर-ए-आज़म साहब हैं उन्हें भी कहा कि मेरी आप मुलाकात करवाएं। उन्होंने कहा जी मैं पूछ कर बताऊँगा। उन्होंने नहीं अभी तक बताया। पाकिस्तान की अदालतों में पटिशन्स गई, तौहीन अदालत की पटिशन चली गई, उन्हें वो खैर से लगा नहीं रहे। तो हर दरवाज़ा खटखटा कर चीफ जस्टिस पाकिस्तान से भी सवाल किया गया, लेकिन ये दरवाजे नहीं खुले और ना ही अडयाला का दरवाज़ा खुल रहा है। अब आपके पास ऑप्शन क्या रहता है, क्या बचता है? लोग कहते हैं कि निकलो। अब सुहेल अफरीदी देख रहे हैं अडयाला की तरफ। अडयाला तक पैगाम पहुँचाने का जी अब फैसला किया गया है और वो लोग जो इमरान खान से मिलते हैं, जो पार्टी के वफादार हैं, इमरान खान जिन पे भरोसा कर सकते हैं, ख़ानदान के लोग ये ना जी, बाकी तो किसी के ऊपर आप भरोसा नहीं कर सकते। यही वजह थी कि ये जो एक ट्रस्ट डेफिसिट आपको नज़र आ रहा है, इमरान खान ने बाकी लोगों की तरफ देखा और अपोजिशन लीडरशिप हो या फिर पार्टी के मामलात, ख़ानदान के लोग उसे कंट्रोल कर रहे थे, यानी चला रहे हैं। इमरान खान के पैगाम को इमरान खान की आवाम तक पहुंचाने के लिए इस्तेमाल किया गया। अगर इनमें दमखम होता तो ये
ٹرسٹ ڈیفیسٹ آپ کو نظر نہ آتا. تو اس لیے پارٹی میں عمران خان کا پیغام پاکستان کی عوام تک کون پہنچائے گا, یا سہیل افریدی تک؟ تو علیمہ خان یا باقی بہنوں کے ذریعے اب یہ پیغام پہنچایا جا سکتا ہے. سہیل افریدی صاحب نے کہا کہ ہمارا پیغام نہیں پہنچا رہے, کوئی بات نہیں, لیکن ہم اپنا پیغام عمران خان تک پہنچائیں گے اور بہت جلدی یہ سب کچھ ہوگا اور پھر یہ حکمت عملی جو وہ طے کی جائے گی. اب کے پی کے لیول کے اوپر موبلائزیشن ہو رہی ہے. سہیل افریدی جہاں پہ گورننس کے مسائل اس کو دیکھ رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ قانون سازی بھی چل رہی ہے اور وفاق کے ساتھ وہ انٹریکٹ بھی کر رہے ہیں, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے ان کی پالیسی بھی موجود ہے. وہیں پر اب آئندہ کا لائے عمل اس کے اوپر بھی تیاری کی جا رہی ہے. شفیع اللہ جان ایک ہارڈ لائنر ہیں جی, پاکستان تحریک انصاف کے سخت موقف رکھتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے لیے, اور انہوں نے آج چھوٹے زرداری کو بھٹو کے خاندان کے بارے میں کچھ باتیں کہی, اور یہ 78 برس کی جو پاکستان کی تاریخ ہے, اس تاریخ کا آج اس چھوٹے زرداری کو دوبارہ سے سبق پڑھایا جا رہا ہے. ایک پہلی چیز کہ بھٹو کے جانشین نے بھٹو کی لاش اور بے نظیر کی لاش بیچ کر 1973 کے آئین کو بدل دیا. عمران خان انشاءاللہ 2/3 اکثریت سے آئے گا اور یہ سب کچھ ریورس کر دے گا. دیکھیں جی, ایک بھٹو کا یہ جانشین نہیں ہے شفیع اللہ جان صاحب, یہ زرداری صاحب ہیں, یہ چھوٹے زرداری ہیں, یہ زرداری خاندان کے چشم و چراغ ہیں. ان کا بھٹو کے خاندان سے ماں سوائے اس کے کہ ان کی والدہ ذوالفقار علی بھٹو کی بیٹی تھی اور یہ ان کے بیٹے, اس سے زیادہ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. تو جو نسل ہے نا وہ باپ سے چلتی ہے. انہوں نے چونکہ بھٹو کے اس نعرے کو زندہ رکھنا تھا تو انہوں نے ان کے نام کے ساتھ بلاول زرداری بھٹو لگا دیا. تو بھٹو کی جو تاریخ ہے وہ دنیا کو معلوم ہے کہ اسے کیوں راستے سے ہٹایا گیا, بے نظیر کے جانے کے پیچھے کون سے محرکات تھے, انویسٹیگیشن ہی نہیں ہوئی. جائے وقوع کو اسی وقت دھو دیا گیا پانی کے ٹینکرز لا کر, اور یہ لوگ کون کروا رہے تھے. دوسری چیز, سہیل افریدی صاحب جو اس موقع پر اسٹیبلشمنٹ کو انہوں نے پیغام دیا, فوجی آپریشن. دیکھیں پچھلے 20-25 برسوں میں پاکستان میں جو فوجی آپریشن ہوئے اس کا کوئی نتیجہ نکلا؟ کوئی نہیں نکلا. ایک رجیم جاتی ہے, دوسری آتی ہے, آپریشن کرتے ہیں, پھر تیسری, پھر چوتھی. یہی پاکستان میں قبائلی علاقوں کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے. فوجی آپریشن کا ناسور پچھلے 20 سال سے ہمارے سروں پر مسلط ہے. اس کی وجہ سے قبائلی اور مالاکنڈ ریجن کے بہت سارے لوگ پشاور آ چکے, اس لیے پشاور کو اٹھانا بہت ضروری ہے. میرا خان کی قیادت میں پشاور کے منتخب اور سابق ممبران اسمبلی جامع پلان دیں گے جس سے پشاور اٹھے گا اور اس پلان پر صوبائی حکومت مکمل عمل درآمد کرے گی. کچھ نادان دوست دانستہ یا غیر دانستہ کہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کو وار آن ٹیرر پر 1% ملتا ہے. یہ ذرا نمبرز دیکھیں اور آپ کو ایک کمپیریٹیو انالیسس ملے گا کہ کے پی کے کی عوام اور صوبے کے ساتھ کس قسم کا سلوک کیا جا رہا ہے. پنجاب کو ریونیو کی مد میں 2.3% ملتا ہے, ٹھیک ہو گیا. سندھ کو 2.5% ملتا ہے, اور ہمیں جو ملتا ہے لوگ یہ نہیں سوچتے کہ خیبر پختونخوا پچھلے 20 سالوں سے بند کمروں کے فیصلوں کا شکار ہیں. وفاق اپنی ذمہ داری نبھائے, خیبر پختونخوا کے ساتھ ستیلی ماں والا سلوک نہ کیا جائے, ہمیں ہمارا حق دیا جائے. خیبر پختونخوا جتنی بھی قانون سازی ہوگی عوام کے لیے ہوگی, کسی کو تا حیات استثنا کے لیے نہیں ہوگی. این ایف سی کے تحت قبائل کے انضمام سے قبل خیبر پختونخوا کا شیئر 14.6% بنتا تھا. انضمام کے بعد شیئر 19.4% ہو گیا, جس کی کل رقم سالانہ 400 ارب روپے بنتی ہے. لیکن این ایف سی اجلاس نہیں بلایا جا رہا, ہمارا سالانہ 400 ارب کا نقصان ہو رہا ہے. دیکھیں جب آپ کسی کی سیاست پر تنقید کرتے ہیں, جب اس کے گھر میں آپ گھس کر اس کی ماں بہن بیٹی کے بارے میں بات کریں گے وہ تو آپ کو جائز لگتا ہے, لیکن یہ کے پی کے کی عوام کا شیئر تھا. قانون کیا کہتا ہے, آئین کیا کہتا ہے؟ جب آپ کہتے ہیں کہ پارلیمان کا حق ہے, ہم ججوں کو جو کپڑے پہنائیں گے وہ کپڑے پہنیں گے, اپنے بال بنائیں. ہم نے یہ سنا نا, چلے یہ آپ کا حق ہوگا, آپ طاقتور ہیں, آپ نے سب کچھ کر لیا آئین کے ساتھ, آپ کے پاس نمبرز پورے ہیں اور وہ نمبرز فارم 47 سے حاصل کیے. لیکن یہ کس نے آپ کو حق دیا کہ این ایف سی ایوارڈ کے تحت ایک حصہ ہے کے پی کے کی عوام کا صوبے کا, وہ آپ اس لیے نہیں دے رہے کیونکہ وہاں پہ عمران خان کی حکومت ہے؟ اور اگر یہی حصہ پنجاب کا ہوتا تو اس کو کب کا یہ حصہ دے دیا جاتا. تو سر پاکستان میں یہ صرف نظریہ ضرورت کے تحت ڈیموکریسی کا لیبل انہوں نے اپنے اوپر لگایا ہوا ہے. اصل میں پاکستان میں یہ کچھ خاندانوں کی حکومت اور پھر یہ شاہی خاندانوں کی حکومت کے ساتھ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اسے اس وقت مکمل طور پہ کنٹرول کر چکی ہے. اور دوستو کنٹرول کرنے کا طریقہ کیا تھا کہ پاکستان میں آپ الیکشن کو کنٹرول کر لیں؟ میں نے آپ کو نا 1.5 برس پہلے ان کا یہ پورا پلان آپ کے سامنے رکھا کہ کس طرح سے چھوٹے چھوٹے آفیسز بنائے جائیں گے جہاں پہ ضلعی سطح پہ, صوبے کی سطح پہ, شہر کی سطح پہ, کانسٹیٹیونسی کی سطح کے اوپر یہ لوگ اپنا کام دکھائیں گے.
وہ تو پاکستان کی عوام نے اس پلان کو صفر کر دیا اور پھر اس کے بعد فارم 47 نکالا گیا. اب یہ جو فارم 47 والا معاملہ ہے نا، کچھ لوگوں کو یہ خبر تھی کہ جسٹس منصور صاحب جو ہیں وہ آ کر جب وہ چیف جسٹس بنیں گے اس پورے الیکشن کو کالعدم قرار دے دیں گے. شاید انہوں نے جلدی کر دی، اپنے دل کی بات، لوگوں کا یہ خیال ہے کہ انہوں نے پبلکلی اس کو کہنا شروع کر دیا، تو لوگوں کو یہ تاثرات ملے کہ یار اگر یہ آ گیا اور اس سے سب کچھ کر دیا تو ہمارا سب کچھ بیڑا غرق ہو جائے گا. اور لوگوں نے ان کی جاسوسی کی. اور جاسوسی سر کیسے کی؟ میرے ایک سورس سے مجھے یہ بتایا کہ یہ جو جسٹس منصور صاحب ہیں ان کی باقاعدہ طور پہ نگرانی کی جانے لگی. اور نگرانی اس لیے کی جاتی تھی کہ یہ کن سے ملتے ہیں، ان کے خیالات کیا ہیں، یہ کیا کرنے جا رہے ہیں. دیکھیں جب بھی کوئی وکیل جو ہے نا اسے جج بنایا جاتا ہے نا، اس کی ایک انٹیلیجنس رپورٹ تیار کی جاتی ہے، اور وہ انٹیلیجنس رپورٹ اس کے ملنے والوں کی لسٹ تیار کر کے مرتب کی جاتی ہے. وہ کس سے ملتا ہے، اس کے خیالات کیسے ہیں، وہ مختلف کیسز میں حکومت کے بارے میں کیا اپنی سوچ رکھتا ہے، وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں اس کے کیا خیالات ہیں، اس کے ماضی کے فیصلے، ماضی کے کیسز اور وہ فیصلے کیسے دے گا، یہ سب کہیں نہ کہیں فائل بن رہی ہوتی ہے. اور جسٹس منصور صاحب نے چیف جسٹس بننا تھا تو چیف جسٹس آپ بن گئے، آپ کرسی پر بیٹھیں گے تو پھر آپ کے پاس اختیارات ہیں پرانے آئین کے مطابق، تو آپ نے سب کچھ جو ہے وہ الٹا کے رکھ دینا تھا اور کہنا تھا کہ یار یہ الیکشن فارم 47 اور جو فارم 45 والی بات ہے پہلے اس کا تو فیصلہ کرو. تو یہ خبریں اور یہ انٹیلیجنس گیدرنگ ہو رہی تھی. ماضی میں خواجہ آصف صاحب بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ ہمارے پاس اطلاعات تھی. اب یہ اطلاعات ان کو کون دے رہا تھا؟ وہ لوگ جن کے ساتھ یہ مل کر کھیل رہے ہیں، انہی لوگوں نے بتایا ہوا نا. ویسے خواجہ آصف صاحب کا کوئی اپنی تو سرویلنس سسٹم نہیں ہے، اور خواجہ آصف عاصمت شیرازی کے پروگرام میں کہہ چکے ہیں کہ ہمیں کچھ ایسی رپورٹس ملی. بھائی کون رپورٹ دیتا تھا آپ کو خفیہ ادارے رپورٹ دے رہے تھے نا کہ جسٹس جو منصور ہیں وہ چھڑے گا نہیں کسی نے، الیکشن اس نے اڑا دینا ہے. یہ جسٹس منصور چیف جسٹس بن کر پورے نظام کا خاتمہ کر سکتا ہے، وہ الیکشن کو بھی کالعدم قرار دے سکتا ہے. الفاظ استعمال کیے گئے. اب سہیل وڑائی صاحب نے اس پرانی خبر کو، جو کچھ سورسز سے میں نے بھی بات کی ماضی میں، وہ آپ کے ساتھ میں پہلے بھی شیئر کر چکا ہوں. آج انہوں نے ایک کالم لکھا اور جسٹس منصور کے بارے میں اب یہ باتیں کی جا رہی ہیں. دیکھیں جب آپ کوئی بندہ کرسی پہ ہوتا ہے نا تب ان لوگوں کو ہمت نہیں ہوتی کہ اس کے بارے میں بات کریں. آج لاہور سے جی ایک صحافی ہے، اس نے کہنا شروع کر دیا کہ ویڈیو کال کے اوپر سر پہ ہاتھ رکھ کے ایک جنرل نے یہ کہا کہ میں چھڑا گا نہیں، میں بیڑا غرق کر دیں گا. یہی باتیں بھائی اس وقت کہنی تھی نا کہ جب وہ جنرل اپنی وردی میں تھا. کسی کے جانے کے بعد جو طاقت میں نہیں رہا، جو کمزور ہے یا جو کسی جیل میں اس وقت پڑا ہوا ہے، اس کے بارے میں کیا بات کرنی. آج عمران خان کے ناقدین اس کے اوپر کیچڑ اچھالتے ہیں. عمران خان کو رہا کرو، فیصلہ پاکستان کی عوام کرے گی اور جواب تمہیں پاکستان کی عوام دے گی. عمران خان کو کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. جو شخص اس وقت ریاست کے جبر کا اس وقت نشانہ بنا ہوا ہے اس کے خلاف بات کرنی. آج اگر سہیل وڑائی صاحب یہ کالم لکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جب منصور علی شاہ کے چیف جسٹس بننے کی باری آئی تو یہ شبہ تھا کہ وہ اندر ہی اندر تحریک انصاف کے خیالات کے حامی ہو چکے، اور یہ تاثر تھا کہ اگر وہ چیف جسٹس بنے تو 2024 کے انتخابات کالعدم قرار دے دیں گے. ان کے دورہ امریکہ کے دوران انٹیلیجنس رپورٹس بھی آئی جن میں کہا گیا کہ ان کے قریبی حلقے تحریک انصاف والوں کو بتا رہے ہیں کہ آپ اگلے الیکشن کی تیاری کریں کیونکہ موجودہ الیکشن کو کالعدم قرار دیا جانے والا ہے. یہی وہ خدشہ تھا جس کی وجہ سے حکومت نے سید منصور علی شاہ کو چیف جسٹس سپریم کورٹ نہ بنانے کا فیصلہ کیا. دیکھیں جسٹس منصور صاحب جو تھے نا یہ نون لیگ کے بہت قریب رہے، بہت کم لوگوں کو یہ پتہ ہے. اور یہ رپورٹس ان کو کون دے رہا تھا؟ عین ممکن ہے کہ یہ بھی ایک ہاکس ہو، غلط رپورٹس دی گئی، ایسا کچھ ہونا جس کو کلیم کیا جا رہا ہے. منصور صاحب آتے انہوں نے کہنا تھا کہ یار آئین میں یہ چیز لکھی ہے اس کو پورا کر دیں، قانون کے مطابق فیصلے کریں. جس کو آپ آئین اور قانون کو پی ٹی آئی کی حمایت کہہ رہے ہیں، سر یہ پی ٹی آئی کی حمایت نہیں تھی. اس ملک کے اندر جو بھی جبر کے خلاف بولے گا آپ کہیں گے یار یہ پی ٹی آئی والا ہے. اس ملک کے اندر اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کوئی بات کرے آپ کہیں گے یار یہ یوتھیا ہے. یہی سننے کو ملتا ہے نا. کوئی شخص یہ نہیں دیکھتا کہ وہ جو بات کر رہا ہے اس بات میں کتنا وزن ہے. ملک کے اندر آئین کو، میں کل رات ایک آرٹیکل پڑھ رہا تھا اور وہ ایک ناول کا حصہ ہے جس میں ایک چیز بڑی امپورٹنٹ رائٹر نے شیئر کی کہ یہ جو لکھا جاتا ہے نا کہ کانسٹیٹیوشن کو لیٹر اینڈ اسپرٹ میں فالو کیا جائے گا. وہ کہتے ہیں جی کہ کانسٹیٹیوشن لیٹر میں تو فالو کر لیا جاتا ہے لیکن اس کی اسپرٹ کیا ہے، حالات کیا ہیں، تقاضا کیا ہے، آپ اس چیز کو بھی فالو کریں. آج آپ کو سننے کو ملتا ہے کہ پاکستان میں جی پارلیمان کا اختیار تھا، ترمیم کر دی لہٰذا بھگتو اور فالو کرو. آئین کے اندر لکھا ہوا ہے کہ 2/3 اکثریت ہوگی تو ہے ہمارے پاس 2/3 اکثریت، لیکن اس کی بنیاد کو کوئی نہیں دیکھ رہا. یہ فیصلے کیسے لیے گئے اس کو نہیں دیکھ رہا.
पार्लिमान की हैसियत क्या है इसे भी कोई नहीं देख रहा। डेलिब्रेशन हुई, बुलाया गया, मखसूस नशिस्तों का फैसला, उसके नताइज क्या होंगे, कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, वो भी नहीं देखा। अगर उमर अता बंदयाल उस दिन रात को अदालत खोलने के बाद ये सिर्फ ऐलान करते ना कि ठीक है अब जाकर आप इलेक्शन करवाएं, जो होना था वो हो गया, तो आज सर मुल्क के हालात डिफरेंट होते हैं। यार ये इतने जालिम लोग हैं, इन्होंने अपनी अदालत के दिफा के लिए रात को अदालत नहीं खोली, किसी और की कुर्सी को बचाने के लिए अदालत रात को खुली, दिन की रोशनी में खोल लेते, लेकिन ये दिन की रोशनी में भी अदालतें नहीं खोल सके। पाकिस्तान में सर जज कोई भी हो वो इस्तेमाल होता है, उसके अपने ख्यालात उसके फ़ैसलों पर हावी होते हैं, और उसकी बुनियादी वजह जब चैम्बर्स सियासी जमातों के जब गठजोड़ होगा, वहाँ से जो लोग निकलेंगे, तो फिर किस तरह से आपको ऐसे जजेस मिलेंगे जिनके ऊपर कोई उंगली ना उठा सके, जिनके ऊपर किसी जमात का लेबल ना हो, वो फ़ैसले आज़ाद करें। वो फ़ैसले कभी भी आज़ाद नहीं कर सकते। जो आइन और कानून की बात करता है उसके साथ किसी जमात को लगा दिया जाता है जो आइन और कानून की बात करे। पाकिस्तान में जस्टिस मंसूर के साथ यही हो रहा है, और अब देखें ये वजह इसमें ये भी बन रही है, ये इसलिए किया जा रहा है कि जस्टिस मंसूर को दावत दी जा रही है कि वो लीड करें, और ख़तरा ये है कि अगर जस्टिस मंसूर आ गए तो लीड करेंगे, एक तहरीक चलेगी, तो फिर हम क्या करेंगे? पाकिस्तान से बाहर दुनिया हमसे सवाल करेगी कि भाईजान है कि हो रहा है मुल्क। तो दिस इज़ जस्ट टू स्टॉप जस्टिस मंसूर अली शाह कि वो इस तहरीक को लीड ना करें। खैर ये पता लग जाएगा कि कुछ वकला की ये बात बनाई हुई है या वाकई वो इसको लीड करने जा रहे हैं। तो दोस्तों ये जो इन लेटर इन स्पिरिट वाली बात है कॉन्स्टिट्यूशन की, इसको याद रखिएगा। और वो लोग जो आपको बार बार कहते हैं ना कि 2/3 अक्से साढ़े कोले तो ऐसी जो मर्जी करिए, ऐसा नहीं है। आपको अंडरलाइन मैसेज को देखना होगा। कॉन्स्टिट्यूशन की सर एक मंशा है बुनियादी इंसानी हकूक़, और उनको आप पामाल अगर करेंगे ये कहकर के 2/3 अक्सरियत है, तो फिर आपको देखना पड़ेगा। फिर इनकलाब सर ऐसे ही आता है ना, जब जुल्म होगा तो लोग फिर सड़कों पर निकलेंगे, और जब ये जुल्म उनके घरों तक पहुंच जाएगा तो फिर इसके नताइज निकलेंगे। आज आप देख लें कि वो लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को गालियाँ निकालते हैं, लोगों के नाम रखते हैं, लोगों के घरों पे रेड करवाते हैं, लोगों के वोट को तोड़ते हैं, फॉर्म 47 के ज़रिए उनको उठा लिया जाता है हुकूमत बनाकर, हुकूमत के ऊपर कब्ज़ा करके। इन जालिमों ने तो माँओं बहनों बेटियों को नहीं बख्शा, लोगों के कारोबार तबाह कर दिए, और अगर इनके बस में होता तो ये लोगों के साथ उनकी ज़िंदगी को भी ख़त्म कर देते। इनके बस में नहीं था ना, क्योंकि थोड़ा बहुत कानून पाकिस्तान में मौजूद है। ख़बर अब ये आ रही है, ये देखें ये करते क्या, यही काम अता तारड़ के मुकाबले में बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी किया था कि पीटीआई के नौजवानों हम तुम्हें मायूस नहीं करेंगे, जब लाहौर की एक कॉन्स्टिट्यूंसी के दही हल्का ये जो इलेक्शन जो है वो लड़ रहे थे। तो ये काम माजी में बिलावल भी कर चुके, और अब पीटीआई के ख़िलाफ़ जो लोग थे डेरा गाजी खान के ज़िमनी इलेक्शन की कैंपेन हो रही है, और वहाँ पर लगारी साहब वज़ीर हैं जी, मोहसिन लगारी साहब, उन्होंने आवाम का वोट हासिल करने के लिए और तहरीक इंसाफ का जो वोट बैंक है उसे हासिल करने के लिए क्या ऐलान किए। नून लीग और पीपल्स पार्टी ने इमरान खान और पीटीआई फ्रेंडली बयानियाँ बनाना शुरू कर दिया। लगारी ने इलेक्शन कैंपेन में गुफ्तगू करते हुए कहा कि तहरीक इंसाफ नहीं आ रही, उनकी बहनें हमारी बहनें, वो हमारे भाई। अब देखें वोट चाहिए ना, तो ये सब माएँ बहनें जिनके घरों के चादर चार दीवारी के तकद्दुस को तुम लोग पामाल करते रहे, आज तुम क्या कह रहे हो कि वोट चाहिए तो आ जाओ हमारे पास और हम तुम्हें नाराज़ नहीं करेंगे। आज आप उनको बाकायदा तौर पे पूरे मान सम्मान के साथ जो है आज आप उनको मुखातिब करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो सर दिस इज़ द रियलिटी ऑफ पाकिस्तान पॉलिटिक्स। और दोस्तों ये सारी की सारी सियासी गिदें हैं जो जमहूरियत का लाशा गिरने का इंतज़ार कर रही हैं, और जब वो लाशा गिर जाता है तो फिर उसको नोचा जाता है। और पाकिस्तान का मीडिया कभी भी आपको ये तमाम एंगल्स नहीं दिखाएगा। आज पाकिस्तान में जिस सहाफ़ी से आप एक काउंटर क्वेश्चन करते हैं ना, तो उसको बचाने वाले आ जाते हैं। आप सहाफ़ी के ख़िलाफ़ कोई ट्वीट कर दें, कोई प्रोग्राम कर दें, क्या होता है, पी का कानून लगा दिया जाता है, FI हरकत में आता है। पाकिस्तान में तमाम इदारे उस सहाफ़ी को बचाने में लग जाते हैं। पाकिस्तान में जो इनका अपना सहाफ़ी नवाज़, हम ख्याल सहाफ़ी नवाज़ जो मीडिया सोशल मीडिया है, वहाँ पर आपको इनके लिए ट्वीट्स होती हुई नज़र आएंगी, और रेडीमेड सहाफ़ी बनाए जाते हैं। तो सर ये मीडिया चीज़ें नहीं दिखाता है, लेकिन जब पाकिस्तान से बाहर कुछ सहाफ़ी आते हैं ना, फिर उनको सामना करना पड़ता है सवालात का। बरतानिया दुनिया के जहाँ भी जो जदीद डेमोक्रेसीज़ हैं सर, मॉडर्न डेमोक्रेसीज़ हैं, वहाँ पर ये कानून है, कॉन्स्टिट्यूशन में बुनियादी चीज़ है कि आप आज़ादी इज़हार राय पर यकीन रखते हैं और यह हक़ आपको ज़रूर मिलेगा। आपने मुल्क के सबसे बड़ी ताकतवर शख्सियत के ख़िलाफ़ भी बात करनी है तो रियासत आपको ये हक़ देती है, बल्कि एहतमाम करती है।
पुलिस फोर्स दी जाती है, तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाता है कि आपके मुखालिफिन कहीं आप पर हमला ना कर दें, लिहाजा पुलिस कस्टडी में आपको इजाज़त दे दी जाती है। सर, दुनिया की जो जदीद डेमोक्रेसीज़ है वहाँ पे यही हो रहा है, लेकिन पाकिस्तान में मीडिया ये चीज़ें नहीं दिखाता। एहतजाज तो करना बहुत दूर की बात है, मीडिया कम से कम सवाल तो कर सकता है, उसकी भी इजाज़त नहीं है। आज एक वाक़या जी हुआ है, एक वीडियो है सोशल मीडिया के ऊपर, अब ये कब की है इसके बारे में जो डिटेल्स नहीं आ सकी, लेकिन बताया जाता है जो उसमें उस वीडियो के अंदर हमने देखा कि शाहज़ेब किसी दुकान में है और वहाँ पर एक साहब उनके पास गए और उन्होंने कहा कि तुम्हें शर्म नहीं आती इमरान खान की बीवी के साथ जो तुमने कुछ किया, यानी जो प्रोग्राम तुमने किया। अच्छा, मैं आपको ना कुछ रिकॉर्ड की दुरुस्ती के लिए चीज़ें आपके सामने रख दूँ कि ख़ावर मानिका को भी इन्होंने ग्रिल किया, इन्होंने जहांगीर तरीन को भी ग्रिल किया, इन्होंने बाकी लोगों को भी ग्रिल किया, इमरान खान के हक़ में कभी भी बातें करते भी हैं। सर, ये सहाफ़त का मामला नहीं है, ये माइंड सेट है पाकिस्तान में। यानी 2 सवाल आपके अपने जेन्युइन होंगे तो 4 किसी और के होंगे, और वो लोग जो सहाफ़त को कंट्रोल कर रहे हैं, सहाफ़त पाकिस्तान में सर कारोबार बन चुकी है। सहाफ़त का आइन और कानून से कोई ताल्लुक नहीं, सहाफ़त का ज़मीर से कोई ताल्लुक नहीं। एक सहाफ़ी अपनी स्टोरी के ऊपर ना डट जाता है, मर मिटने के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन जितने भी एंकर्स पाकिस्तान में हैं, इनकी सहाफ़त में आपको सिर्फ इमरान खान या बुग़्ज़ इमरान मिलेगा, इससे ज़्यादा ये सहाफ़त आगे नहीं बढ़ रही, या फिर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को सपोर्ट किया जाता है। ये कैसे मुमकिन है कि आप एक स्टोरी करें पाकिस्तान के अंदर और आपसे कोई सवाल ना करे? जब लोग सहाफ़त को कारोबार बना लेते हैं ना, तो सर फिर सवाल होता है कि यार ये तुमने ग्रिल क्यों नहीं किया, तुम इस्टेब्लिशमेंट के हक़ में बात क्यों नहीं कर रहे, तुम खिलाफ क्यों नहीं कर रहे। ये एक सहाफ़ी का मामला नहीं है, ये सारे सहाफ़ियों का मामला है। व्यूअर्स, 2019 के अंदर पाकिस्तान के मीडिया के हवाले से मैंने जब इब्तिदा में हमने इस प्रोग्राम को आगाज़ किया तो मैंने एक जुमला उस वक्त कहा था कि बहुत जल्दी आप देखेंगे कि ये इंडस्ट्री ज़वाल की तरफ जाएगी, और आज 5-6 बरस के बाद ये इस इंडस्ट्री का ज़वाल हो चुका है। तो उस वक्त लोगों ने मुझे कहा कि जज्बाती फ़ैसला है, तुम अपना प्लेटफॉर्म शुरू कर रहे हो, क्यों कर रहे हो? मैंने उन्हें कहा जी कि हमें यहाँ पर सवाल करने की इजाज़त नहीं है। बादशाहों के बच्चे हमारे कानों में आकर सवाल भी हमें देते हैं कि बाबूजी से पूछना क्या है। पाकिस्तान में हमारी स्टोरीज़ को सेंसर कर दिया जाता है, स्टोरी कहीं और से आती है, हमें कहा जाता है कि ये इन्फॉर्मेशन आप दे दें। तो उस दिन हमने ये फ़ैसला कर लिया था कि अब इस ऐसी सहाफ़त को, यानी यार हम आसान अल्फाज में आपको बताऊं कि हम हराम नहीं खा सकते, झूठ को खबर बनाकर पेश नहीं किया जाएगा। आज आप देख लें कि 6 बरस के बाद पाकिस्तान में सहाफ़ियों का सर ज़वाल शुरू हो गया, मुकम्मल ज़वाल, इंडस्ट्री ख़त्म हो गई है, कारोबार बन चुका है। जितने भी मीडिया मालकान हैं अपने कारोबार को बचाने के लिए इंडस्ट्री में आए। आज आप देख लें कि अलीम खान साहब ने जिस शान से इस चैनल को ख़रीदा, वहाँ भी खबर ये आ रही है कि 3 एंकर्स को फारिग कर दिया गया जी। तलत साहब को शायद नोटिस है, जो खबर पता लगी है, और इसके साथ साथ नजम सेठी साहब को फारिग कर दिया गया। उन्होंने अपने ट्विटर के ऊपर लिखा वो चले जाएंगे, दुनिया को गालबन ज्वाइन करें क्योंकि वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्पेस मौजूद है। और फिर इसके साथ साथ इफ्तिखार अहमद साहब को भी इस्तीफ़ा जो है उन्होंने दे दिया है। इफ्तिखार साहब के तो खैर प्रोग्राम ही मुझे नहीं समझ में आती कि वो करते क्या हैं, उनकी सहाफ़त वो बेहतर जानते हैं किस किस्म की वो सहाफ़त कर रहे हैं। आई थिंक उनको वैसे रिटायर हो जाना चाहिए। तलत हुसैन, वो भी बताया जाता है कि वो भी इस वक्त नोटिस पीरियड पे हैं। इससे पहले जी कुछ दिन पहले आपको याद होगा कि डॉन न्यूज़ ने अपनी उर्दू की वेबसाइट बंद करने का ऐलान किया। इसमें काम करने वाले सहाफ़ियों को फारिग कर दिया गया। फिर एक नुक्ता एक प्लेटफॉर्म था, वहाँ से भी फारिग कर दिया गया। तमाम लोग इस नोटिस पीरियड पे हैं। फिर चंद दिन पहले हम न्यूज़ ने अपनी डिजिटल टीम के हेड को हटा दिया। डिजिटल टीम में से भी काफ़ी लोगों को नौकरी से निकाल दिया गया। और हालिया कुछ अरसे में जो नौकरी छोड़कर लोग गए, इनमें एंकर्स ने काशिफ अब्बासी, हबीब अकरम को निकाल दिया गया। काशिफ अब्बासी का प्रोग्राम अभी तक बैन है। पारस जहांजेब को निकाल दिया गया। समीरा पाशा, अतर काज़मी, सैयद अली हैदर, एसार राना, ये तमाम लोगों को फारिग कर दिया गया। तो पाकिस्तान में सर ये काम हो रहा है। अब एक और काम होने जा रहा है। मैंने ना एक टाइटल में लिखा था कि AI जर्नलिस्ट, बहुत जल्दी अब ये काम शुरू होगा। दो ने तो एक डिस्कवरी प्लेटफॉर्म है जी, और एक वो दिन वालों, उन्होंने क्या किया है, उन्होंने AI एंकर्स बैठा दिए और वो खबर उनको देते हैं, खबर लिखी लिखाई, और वो AI से अब काम लिया जाएगा। तो एंकर्स भी अब AI वाले आपको मिलेंगे। तो ये जो प्रोग्राम की जो रिवायत थी ना, अब ये ख़त्म होने वाली है। पाकिस्तान में सर मीडिया इंडस्ट्री 6 साल पहले ही ख़त्म हो गई थी, और अब लोगों को एहसास हो रहा है। और चैनल्स के ऊपर ना 2-3 एंकर्स रह जाएंगे, जो उनके एंकर्स हैं, जो उनकी लाइन पर काम करते हैं। तो उनके अलावा सब लोगों की नौकरियां इस वक्त ख़तरे में हैं, और बहुत सारे एंकर्स AI आपको एंकर्स मिलेंगे, और उनके नाम भी होंगे, और इस तरह बयानी आप कंट्रोल जो है वो पाकिस्तान के अंदर किया जाएगा। सर हम एक मुकम्मल पाकिस्तान में अब
آئین اور قانون کی بات کرنا یہ ایک خواب بن جائے گا اور لوگوں کو اجازت بھی نہیں ہوگی کہ وہ آئین اور قانون کی بات کر سکیں یا اپنے حقوق کی بات کر سکیں. دیکھیں بنگلہ دیش کے اندر ایک احتجاج ہوا, انقلاب آیا اور اس کے بعد وہاں پہ حالات کیا ہیں. تو خبر یہ آ رہی ہے کہ بنگلہ دیش کی انٹرنیشنل کرائم ٹریبیونل شیخ حسینہ واجد پر دائر انسانیت کے خلاف جرائم کے کیس میں فیصلہ سنائے گی. شیخ حسینہ پر انسانیت کے خلاف جرائم کا مقدمہ ہے. پروسیکیوشن نے شیخ حسینہ کے لیے سزائے موت کی درخواست کر رکھی ہے اور شیخ حسینہ واجد پر کافی سنگین نوعیت کے الزامات ہیں. ان پر الزام ہے کہ اگست 2024 میں ہونے والے احتجاج کو کرش کرنے کے لیے انہوں نے طاقت کا بے دریغ استعمال کیا. 1400 کے قریب مظاہرین کو ہلاک کیا گیا. اس فیصلے کے خلاف عوامی لیگ نے ملک گیر لاک ڈاؤن کا اعلان بھی کیا. ڈھاکہ میں آرمڈ فورسز کو بھی تعینات کیا گیا. آج کچھ مظاہرین کو گرفتار بھی کیا گیا اور کل کے فیصلے کے بعد بنگلہ دیش میں ایک بار پھر احتجاجی صورتحال بن سکتی ہے. پاپولر موقف یہ ہے کہ انہیں سزائے موت ہو جائے گی. تو یہ فیصلہ وہاں سے آ رہا ہے. میں بار بار اپنے تمام سیاستدان جتنے بھی ہمارے دوست ہیں ان کو میں یہ بار بات کہتا رہا ہوں اور کہتا رہوں گا کہ جب آپ کوئی ایسا کام کرتے ہیں نا جس میں لوگوں کی زندگی ختم ہو جائے آپ کی حکومت میں, تو یاد رکھیے گا کہ کل کو آنے والے چاہے وہ انقلاب کے راستے آئیں, آئین اور قانون کے راستے آئیں یا پھر کوئی اور لوگ ہوں, وہ ان چیزوں کو آپ کے خلاف استعمال کر سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیں دوستو. یہ آج کی ہماری ویڈیو تھی. اپنے کمنٹس ضرور بھیجیں. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. آپ سے اگلی ویڈیو میں جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.